इस बिल्डिंग के सामने दखल देना चाहते हैं, आपकी क्या इत्तेफाक है तो ये बता दें। दूसरा, हुकूमत के अंदर भी कोई इतनी जो है वो जुज़त या कोहेजन दिखाई नहीं देती, क्योंकि अब तक जो हाई प्रोफाइल तकर्री होनी है उस हवाले से भी सूरत अभी भी गंभीर है और कन्फ्यूजन अभी भी प्रिवेल कर रहा है। हो कि आज आसिफ ये कह रहे हैं कि मतलब तक आ जाएगा, लेकिन मुसलसल कन्फ्यूजन है। और फिर सोशल मीडिया पर पीटीआई की जानिब से एक प्रोपेगेंडा भी किया जा रहा है प्राइम मिनिस्टर के खिलाफ, तो इस हवाले से जरा कुछ देखिए, आपको हमें भी कोई खुराक चाहिए ना बातचीत करने के लिए, टॉक शोज करने के लिए, प्रेस कॉन्फ्रेंस करने के लिए। तो 29 तारीख तक हमारे पास ये खुराक मौजूद है, क्योंकि चेन ऑफ कमांड जो है 29 तारीख को होनी है। तो 2-3 दिन में ये भी जो है ना, फिर हम एक अगले इवेंट के लिए कहेंगे, कोई अगला इवेंट हो जिसके ऊपर हम बहस करें। तो ऐसी कोई चीज़ नहीं है। मास्टर हमारे दोस्त जो हैं पीटीआई के सोशल मीडिया के, उनका काम ही सोशल मीडिया है और वो जो है चीज़ें फैलाने में जो है वो बड़े माहिर हैं। कोई ऐसी बात नहीं है और इंशाअल्लाह ताला 2-3 दिन में जो है चीज़ें क्लियर हो जाएंगी। जिसने भी नया चीज़ बनना है वो आ जाएगा। और एक मैं समझता हूँ कि एक हम हमेशा इस चीज़ को एक बहुत ही डेफिनेटली मैटर करते हैं और हम इसको बड़ा ही करते हैं कि जी कौन आएगा, क्या वो होगा। लेकिन जो भी प्रोसेस है, प्राइम मिनिस्टर साहब ने जो भी लीगल प्रोसेस है थ्रू समरी जो उनको आनी है, उसके ज़रिए जो है उन्होंने एक बंदे को नॉमिनेट करना है आर्मी चीफ। हमारे लिए तमाम, कल प्रेसिडेंट ज़रदारी साहब की भी स्टेटमेंट इस पर आई थी और चेयरमैन साहब की आई थी कि हमारे तमाम जो है हमारे लिए जो है वो ऑनरेबल हैं। जो भी आएगा हम उनके साथ काम करने को, ये हुकूमत जो है उसके साथ काम करेगी और माजी में भी हमने काम किए हैं, फ्यूचर में भी काम करते रहेंगे और तकरीर इंशाल्लाह हो जाएगी। और जहाँ तक पिंडी के हो तो इमरान खान साहब सुने आज एक खिताब करने जा रहे हैं, उसमें वो बताएंगे कि वो पिंडी में कहाँ पर पसंद करेंगे। आएंगे फिर भी नहीं, मेरे ख्याल में उधर ही से वर्क फ्रॉम होम ही करेंगे, उधर से खिताब शिताब कोई करेंगे। अब मुझे नहीं पता कि वो पिंडी में उसको लाल हवेली में खिताब करेंगे या फैज़ाबाद पे करेंगे। आप ये बताएं कि एक तो सवाल आपकी वजारत के हवाले से कि जो 7 माह में आपकी हुकूमत में जो लोगों का हाल हुआ है, BISP के जो मुस्तहिकीन की लिस्ट में मेरा ख्याल है कि तकरीबन हम समेत 4 करोड़ लोगों का इजाफा हुआ। उनके लिए क्या कर रहे हैं, एक तो ये। दूसरा ये कि आपकी हुकूमत कहती रही कि हम इमरान खान से मुशावरत नहीं करेंगे आर्मी चीफ। कल वजीर खजाना इसहाक डार मिले सदर साहब से, उससे पहले जो है वो आसिफ साहब से भी मिले, मौलाना से भी मिले। तो मुशावरत का यानी सिलसिला तो शुरू हो गया है, तो फिर ये अचानक ये कैसे यू टर्न आया है? देखें, आपका पहला सवाल जो है वो बिल्कुल सैलाब के बाद जो सूरत हाल है, आप हुकूमत की भी बात कर रहे हैं। डेफिनेटली इस पर हम मानते हैं कि महंगाई में इजाफा हुआ, ये बात नहीं कि नहीं हुआ। और उसके लिए हम महंगाई के हवाले से नहीं, लेकिन जो सैलाब की सूरत हाल जिस उसमें आई है उसमें, बल्कि हम पूरे पाकिस्तान में ये सर्वे करने जा रहे हैं। डायनामिक सर्वे जो हमारी शुरू हो रही है, वो तमाम जिन लोगों के पास BISP कार्ड नहीं है, बेनिफिशियरी सपोर्ट प्रोग्राम कार्ड, हम उनके पास जा रहे हैं। उनकी हम डेटा लेंगे, अगर वो हमारे स्कोर के मुताबिक आएंगे तो उनको हम बेनिफिशरी जो है बेनिफिशियरी सपोर्ट प्रोग्राम को बनाएंगे। लेकिन साथ साथ हम ये काम भी करने जा रहे हैं कि हमारी ख्वाहिश है कि हम एक ऐसा पॉलिसी दे के जाएँ कि हम हर साल 10 से 20, हमारी कोशिश है कि 20% हो, 20% लोगों को हम जो हैं वो इस सिस्टम से निकालें, उनको अपने पाँव पे खड़ा करें। उनके हम इस वक्त जो है तकरीबन 1,05,000 स्टूडेंट्स को हम वज़ाइफ दे रहे हैं एजुकेशन में, चाहे वो मेडिकल कर रहे हैं, इंजीनियरिंग भी कर रहे हैं, अंडर ग्रेजुएट भी हैं। और उसमें यह है कि हम थोड़ा सा ज़्यादा बच्ची को थोड़ा सा हम ज़्यादा दे रहे हैं, बच्चे को हम थोड़ा, क्योंकि हमारे माशरे में है कि जी बच्ची को तालीम नहीं देनी, ये नहीं करना, हम उनको थोड़ा सा ज़्यादा वजीफ़ा दे रहे हैं और बच्चे को थोड़ा कम दे रहे हैं। और हम एक एग्जिट पॉलिसी भी लेके आ रहे हैं कि हम कोई वोकेशनल ट्रेनिंग उनको दें, ऐसी चीज़ दें ताकि वो अपने पाँव पे खड़े हों और अपना कारोबार शुरू करें। सॉफ्ट लोन उनको दें ताकि अपना कारोबार शुरू करें और इस सिस्टम से निकलें। और हम जो है मतलब है कि ताहयात उनको इस सिस्टम में न रखें। नहीं, एक और दूसरा सवाल। हाँ, सदर साहब से मशावरत की आपने बात की। पहली बात तो ये है कि देखें, एक और यू टर्न PTI ने हमारा, जिस इसहाक डार के मुतल्लिक़ क्या क्या बातें ये नहीं करते थे सदर समेत। तो कल सदर साहब को कैसे महसूस हुआ जब इसहाक डार एज ए फाइनेंस मिनिस्टर के साथ बैठा होगा? मशावरत तो सदर के साथ किसी और इशू पे थी, गालिबन मैं नहीं समझता किस पे थी, क्योंकि ये तो आर्मी चीफ पे नहीं थी, क्योंकि पराई शादी में अब्दुल्ला दीवाना, उसको सदर क्या काम है? सदर का मशावरत में क्या काम? हमारा मशावरत तो प्राइम मिनिस्टर ने करनी थी, जिससे भी करना चाहे कर दी। मे भी उसके डेफिनेटली आप और हम भी बैठते हैं, खोके पे भी कोई बैठते हैं, वो आर्मी चीफ पे डिस्कशन कर रहे हैं, उससे भी शायद डिस्कशन की हो।
لیکن اب یہ پتہ نہیں ہے کہ پی ٹی اے والے اس کو جو ہے اپنا ابھی بھی ورکر مانے گئے. لیکن کل ان کا اسٹیٹمنٹ آئی تھی کہ صدر جو فیصلہ کرے گا ہمیں جو ہے وہ منظور ہوگا. پتہ نہیں, یو ٹرنس بہت جلدی شروع ہو گئے ہیں. امریکہ سے بھی یو ٹرن لے لیا, مشاورت پہ بھی یو ٹرن لے لیا, اب آگے بھی دیکھیں شاید پنڈی پہ بھی یو ٹرن آ جائے. اور میرا سوال یہ ہے کہ آپ نے جو متاثرین کے بارے میں بتایا, سعید غنی صاحب نے بتایا کہ کوئی 20% علاقے میں ابھی بھی پانی کھڑا ہے سیلاب کا. انہوں نے کہا 80% نکل گئے. 80% نکل گیا. اب یہ بتائیں کہ سردیاں سال بھر ہیں, جن علاقوں میں پانی نہیں نکلا یا لوگوں کو چھتیں میسر نہیں, حکومت کیا اقدامات کر رہی ہے کہ وہ اپنے سردی سے بچاؤ کے لیے یا ان کو گھر بنا کرنے کے لیے؟ دیکھیں اس میں بالکل سعید غنی صاحب نے پچھلے دنوں پریس کانفرنس کی تھی اسلام آباد میں, اور یہ بھی ہے کہ سردیاں آ رہی ہیں. سردی آ گئی ہیں, کیونکہ سندھ میں شاید تھوڑی لیٹ آتی ہیں سردیاں, لیکن باقی علاقوں میں ناردرن ایئر میں آپ جائیں, کے پی میں آپ جائیں, ساؤتھ پنجاب میں بھی تھوڑی اس سے پہلے آ جاتی ہے. سندھ میں تھوڑا سا لیٹ سردی آتی ہے. اس کے باوجود بھی دیکھیں ان کو ابھی بھی پروٹیکشن اس میں یہ ہے کہ گرم کپڑے فرسٹ ایڈ کے طور پہ, گرم بستر, ٹینٹس, اس میں کیونکہ آپ ودن 15 دن 20 دن آپ گھر نہیں بنا سکتے. مختلف اداروں نے مختلف صوبوں میں کام کرنا شروع کر دیا, گھر بنا رہے ہیں, لیکن آپ ان لوگوں کو جو ہے وہ آباد کرنے میں اتنا شارٹ وہ نہیں ہے کہ آپ سردیوں میں ان کو اپنے گھروں میں شفٹ کر سکتے ہیں. لیکن ان کے لیے بہت سی جو ہے ان کی سردیوں کی پروٹیکشن کے لیے, ان کے لیے بسترے, ان کے لیے گرم کپڑے اور یہ سہولیات ہوں, ہم ان کو کوشش کر رہے ہیں کہ ہم دیں تاکہ ان کو ہم سردی سے بچا سکیں. اور یہ چیزیں یہ جو ریکنسٹرکشن ہے, میں نہیں سمجھتا کہ آپ کہیں گے کہ 6 مہینے مکمل ہو جائے گا. ایک لانگ پروسیس ہے, اس کو مکمل ہو جائے گا. سب سے دوسری بڑی بات ہے کہ فوڈ سیکورٹی کا سب سے بڑا پرابلم آنے والا ہے. جس میں آپ کہہ رہے ہیں کہ جہاں پہ آج 20% پانی کھڑا ہے, دوسرے علاقوں میں جہاں پر ہم فصل کاشت نہیں کر سکے ہیں, ان میں جو ہے آپ کا جو ہے اس وقت جو ہے گنے کی فصل میں بڑا نقصان ہوا ہے. آپ کی چاول کی فصل کو, آپ کی سبزیوں کو, آپ کے فروٹس کے باغات تباہ ہوئے ہیں. سندھ میں جہاں پر 20% پانی کھڑا ہے, وہاں پر جہاں پر آپ کے کھجور کے باغات ہیں, کھجور کی جو لکڑی ہے وہ تو بالکل پانی میں کھڑے کھڑے تو آٹومیٹیکلی گر جاتی ہے. گندم کاشت نہیں ہو رہی ہے. فوڈ کا بہت بڑا آگے خدا معافی دے ہمیں بڑا پرابلم آنے والا ہے, جس کے لیے حکومت آج کوشش کر رہی ہے کہ ہم آگے فوڈ کا ہمیں پرابلم نہ ہو. خدا نہ خاصہ ہمارا وہ حشر نہ ہو کہ جو رشیا کا حشر ہوا کہ آپ کے پاس پیسے تھے لیکن آپ کو وہاں پر بریڈ بیکری میں نہیں ملتی تھی. لہٰذا اس کے لیے ہمیں سب کو جو ہے مل کر کام کرنا پڑے گا, اور ہم کر رہے ہیں. ہم کوشش ہماری ہے کہ ہم زیادہ سے زیادہ جو ہے وہ, بس ہماری قسمت میں سیلاب 2010 میں بھی ایک سیلاب آیا, آج ایک دوبارہ سیلاب آیا, لیکن انشاءاللہ اللہ تعالیٰ کے حکم سے اور اللہ تعالیٰ کی مدد سے انشاءاللہ اس کے اوپر ہم جو ہے بھرپور کام کر رہے ہیں اور لوگوں کو سہولیات دیں گے. اچھا پولیس صاحب یہ بتائیے گا اسلام علاقوں میں بحالی کا کتنے فیصد کام مکمل ہو چکا ہے اور کتنا باقی ہے؟ اور دوسرا میرا یہ سوال ہے کہ سابق حکومت نے بے نظیر انکم پروگرام کو ختم کر کے احساس پروگرام شروع کیا تھا, اس میں وہ 12-14,000 روپیہ دیتے تھے. اس کے بعد بیچ میں جب آپ کی حکومت دوبارہ آئی پی ڈی ایم کی, تو مریم اورنگزیب صاحب نے 2,000 روپے کا اعلان کیا تھا. اب یہ بتائیں کہ جب دوبارہ آپ بے نظیر انکم سپورٹ پروگرام شروع کریں گے تو اس میں کتنی رقم جو ہے وہ آپ فیکس کے حساب سے دیں گے؟ دیکھیں وہ بے نظیر انکم سپورٹ پروگرام کا نام انہوں نے کوشش کی کہ بے نظیر کا نام ہٹا دیں کارڈ سے. آپ بے نظیر کے کارڈ سے تو نام ہٹا دیں گے, لیکن لوگوں کے دلوں سے تو بے نظیر کا نام نہیں ہٹا سکتے. اب اس میں یہ تھا کہ انہوں نے احساس کر دیا, لیکن وہ بی ایس پی کا جو سمبل تھا وہ نہیں ہٹا سکے. اٹ واز ایکٹ آف پارلیمنٹ, ٹھیک ہے. اس کے بعد انہوں نے کیا کیا, اپنے جھنڈے کے احساس کارڈ بنا لیے, آئی ڈی کارڈ ٹائپ کارڈ بنائے, اور لوگوں میں خود تقسیم کرنا شروع کیا, یہ ہم آپ کو دے رہے ہیں. لیکن لوگوں نے پھر بھی نہیں مانا, لوگ اسی اس پہ تھے. جو مریم اورنگزیب صاحبہ نے 2000 کا جو اعلان کیا تھا, وزیر اعظم صاحب نے فیول الاؤنس دیا تھا جب سیلاب آیا تھا. وہ ہم نے ان کو اپنے بینیفیشریز کو ایکسٹرا پیسے دیے تھے. 2000 جو بھی بینیفیشری تھے ان کو ہم نے 2,000 روپے فیول جو ہے وہ دیا تھا. وہ تھا, وہ اس کے ساتھ کوئی وہ جو قسطیں جو نارمل, جو میں نے بھی آپ کو بات بتائی کہ جو ہمارے جو بینیفیشریز ہیں جن کو ہم نے ریگولر قسطوں والے تھے وہ علیحدہ تھے. اب 25,000 حکومت دینے تھے, وہ بھی ہمارے تھرو دیے, کیونکہ ہمارے پاس اس وقت بی ایس پی ایک ایسا ادارہ ہے جس کے پاس پورے پاکستان کی سروے موجود ہے. جو بھی ادارہ, جو بھی آئی آرگنائزیشن, این جی او یا جو بھی کام کرنا چاہتی ہے, وہ ہم سے جو ڈیٹا مانگتی ہے ان کے ساتھ شیئر کر سکتے ہیں, کیونکہ ڈیٹا ہمارے پاس ہے پاورٹی کا. اس لیے وہ 25,000 بھی ہمارے جو بینیفیشریز ہیں ان کو وہی پیسے ابھی بھی مل رہے ہیں جو ان کی نارمل قسط ہے. ہم وسیلہ تعلیم ہمارا شروع ہے, ہمارا وسیلہ روزگار شروع ہے, ہمارے نیوٹریشن کے حوالے سے پروگرام مختلف, اس میں جو ہے امبریلا کے نیچے مختلف پروگرامات شروع ہیں. وہ جو 2,000 ہے وہ پیٹرول کا تھا, اور ہے باقی نارمل ہماری قسطیں جو ہیں وہ اسی طریقے سے جا رہی ہیں. ابھی آپ کی باخبر بھی رہتے ہیں, اور کیا اطلاعات ہیں کہ جو لانگ مارچ آ رہا ہے
वशपिंडी या जहाँ पे भी बैठे हैं, इतलात ये भी आ रही है कि जैसे ही आर्मी चीफ के तकरीरी का ऐलान होगा उसके बाद जलाओ घिराव का भी उनका कोई प्लान बन रहा है। ये अंदर की खबर है जिसकी तस्दीक अभी शेख रशीद साहब ने भी कह दी है कि जैसे ही कोई मुतनाज़ा आर्मी चीफ का नाम आया तो यहाँ पे जलाओ घिराव और इंतशार फैल सकता है। तो इसको काउंटर कर रहे हैं आप, या फिर आप ओवर कॉन्फिडेंस हो गए कि आप जो है ना आराम से बैठे रहे और आके वो सारा कुछ कर जाए चाहते हैं? देखिए, पहले तो आप तस्दीक कर लेना, फरलांग मार्च है, लॉन्ग मार्च नहीं। लॉन्ग मार्च का अपने आप बेसी ना करें लॉन्ग मार्च में क्योंकि मुख्तलिफ अदवार में लॉन्ग मार्च हुए। हमने भी कराची से इस्लामाबाद तक लॉन्ग मार्च किया था। कुछ हमारे दोस्त यहाँ पर हैं, उन्होंने उसको कवर भी किया, साथ कुछ मौजूद भी थे, आपके रिपोर्टर्स भी हर जिले में मौजूद थे। हम जिधर हमारा जो पड़ाव होता था, हमारे वर्कर्स का पड़ाव होता था, हम वहीं उसी शहर में रहते और अगले दिन हम उसी दिन शुरू करते और हमें रात 1-1, 2-2 बज जाता था अपनी उस डेस्टिनेशन तक पहुँचने के लिए। दूसरी बात यह है कि ज़रा नाम फरमा दे शेख रशीद साहब या इमरान खान साहब, ये मुतनाज़ हैं कौन उनके नज़र में? हमारे लिए तो सारे मुहिब वतन जर्नल हैं, सब जो है जो भी उसके कैटेगरी में आते हैं वो सबका हक बनता है कि वो बन सकते हैं। हमारे लिए तो सब बराबर हैं। हमारे लिए कोई भी ऐसा मुतनाज़ा जो है कोई जर्नल नहीं जिसको हम कहें कि ये मुतनाज़ा है या कुछ ऐसी चीज़ है। हमारे सब बराबर हैं। अगर वो पंजाब में जलाओ घरा करना चाहते हैं तो पंजाब में सूबाई हुकूमत का काम है, परवेज़ इलाही साहब की हुकूमत का काम है कि पंजाब की सिक्योरिटी को संभालें। अगर नहीं संभालेंगे तो सेकंड ऑप्शन गवर्नर राज का है। फिर अगर हमने सिक्योरिटी करनी है, क्योंकि माजी में अगर आप देखें गवर्नर हाउस के बाहर जिस तरीके से तोड़फोड़ की गई और उसी पंजाब की पुलिस ने वहाँ पर कुछ नहीं किया, तो जब आप पंजाब हुकूमत बेबस होगी, लेकिन परवेज़ इलाही साहब इतने बेबस नहीं होंगे। मुझे पता है परवेज़ इलाही साहब जो हैं, जब उन्होंने शहबाज गिल को जो है पिंडी हॉस्पिटल शिफ्ट नहीं किया तो ये तो उससे कोई बहुत बड़ी बात है। फैसल साहब बतौर तर्जुमान ये बता दें कि मुस्तफ़ा नवाज खोकर से इस्तीफा क्यों लिया गया? क्या सेनेटर अज़म स्वाति के साथ उसका जो बयान था वो उसके इस्तीफे का सबब तो नहीं बना? देखें, मुस्तफ़ा नवाज खोकर मेरे भाई हैं, मेरे क्लास फेलो रहे हैं, मेरे दोस्त हैं। कुछ आज़म स्वाति का इशू नहीं था, बहुत और इशूज़ थे। उसने 5-6 महीने पहले इस्तीफा दिया था किसी इशू पे। आज़म स्वाति साहब हो या जो भी हो, उनके साथ अगर तशद्दुद हुआ है गिरफ्तारी के बाद, हम उसकी जो है शदीद मज़म्मत करते हैं। हमने मज़म्मत की भी है। मैं अच्छी बात हुई, हम जब अपोजिशन में थे तो हम यही बात अपने PTI के दोस्तों को समझाते थे कि जब आपका दौर, आपके ऊपर जब टाइम आएगा फिर आप लोग चीखेंगे और ये चीज़ें न करें। उस वक्त ये खुश होते थे कि अगले हफ्ते फैसल कुंडी गिरफ्तार हो रहा है, 10 दिन बाद सिफ्ती शाह गिरफ्तार हो रहा है, रात को फरियाल तालपुर साहब को अस्पताल से उठाकर आपने जेल में डाल दिया। आपके आज़म स्वाति साहब के घर 2 गरीब आदमी की गाय घुस गई, उसको IG फ़ोन नहीं उठा रहा, IG को ट्रांसफ़र कर लिया, इन बंदों को थाने ले जाके जो है मार पीट करो, तुम लोग उसको भी शिफ्ट वो कर दिया। तो आप इक़्तिदार हर वक्त नहीं होता, इक़्तिदार है कल आप अपोजिशन में भी जाना है। तो अगर ये चीज़ें उस वक्त हम भी कहते थे कि आए हम इस चीज़ को ठीक करें, आज वो कहते हैं ना कि कानून की बालादस्ती हो जाए, आप उस वक्त पार्लियामेंट की मजबूती की बात करें तो पार्लियामेंट की मजबूती उस वक्त करते हैं, हम आपके साथ होते, ना होते तो दुनिया देख रही होती। लिहाजा हम फिर भी पॉलिटिकल विक्टिमाइजेशन नहीं करेंगे। मुस्तफ़ा साहब का इस्तीफा उस हवाले से नहीं था, वो किसी और वजूहत की थी, वो अपने हमारे पार्टी के एडिटर में से, लेकिन मुस्तफ़ा साहब हमारे बड़े अच्छे दोस्त हैं और इंशाल्लाह हम उसको नहीं करेंगे। एक मिनट इंतजार, तुम लेट है, पहले मैडम इसको सवाल करना। सर, अभी आपने सैलाब और सैलाब के हवाले से बात की, तो देखा जाए कि सिंध सूबे में आपकी काफी सालों की हुकूमत रही है, तो ऐसे क्यों नहीं इंतजाम पहले से ही बनाए जाते कि अगर ऐसी नागहानी आपात, क्योंकि पाकिस्तान में हर साल बाद या 2-3 साल बाद ऐसी नागहानी आपात आती हैं, तो ऐसे इंतजाम क्यों नहीं बनाए जाते कि कम से कम नुकसान जो है वो कम हो और कोई ऐसा प्रॉपरली निज़ाम बनाया जाए कि अगर ऐसी नागहानी आपात आती है तो आपको बाद में इतना इंतजाम ना करना पड़े? देखिए, हमारे पास तो कोई जादू का निज़ाम है नहीं, ना हमारे पास जादू है, ना कौन कर सकते, ना हमें इल्म होता है कि कुदरती आफत खुदा माफी दे किस तरीके से आनी है। किसी को नहीं पता था कि ऐसी आफत आनी। 2010 में एक फ्लड आया था। अब जो ये फ्लड आया है, शुरू में एक फर्स्ट फेज़ आया, लोगों ने कहा शायद इतना नहीं है, फिर उससे भी बड़ा ये फ्लड था। उसमें जो है जो सूबों के हवाले से इंतजाम थे वो भी अपने लेवल पे होते हैं सालाना, क्योंकि सिंध में ज़्यादा अगर आप देखें दरिया सिंध के कटाव होते हैं, बाकी चीज़ें, तो उसके हवाले से भी थे। देखिए, हमने एक इदारा बनाया NDMA को चाहिए था, PDMA को चाहिए था कि वो फुली तौर पर इस चीज़ के लिए तैयार होते, उनके पास वेयर हाउसेज होते। मतलब है कि अगर ये आफात आती हैं, ये अगर NDMA के चेयरमैन साहब बताएं कि उनको चाहिए था कि कम से कम PDMA और NDMA के वेयर हाउसेज में 1-1 लाख टेंट्स मौजूद होते हैं,
آج وہ ٹینٹ جو 6,000 کا ہے اور آپ 20,000 پہ خریدیں تو پہلے اگر آپ وہ 6,000 والا خرید لیتے اور آپ کے پاس NDMA اور PDMA کے پاس وہ سامان پہلے سے موجود تو اچھی بات ہوتی. لیکن یہ آفات ایسی چیزیں ہیں. دیکھیں کووڈ کو کسی کو نہیں پتا کہ ہمارے اوپر کووڈ آنا ہے. کووڈ آیا اس کے لیے بھی ہم لڑے. ہمارے پاس جو ہے والنٹیئر فورس ہونی چاہیے حکومتوں کے ساتھ, اپنے NDMA اور PDMA کے ساتھ. یہ ادارہ ہم نے اس لیے بنایا تاکہ آپ ان آفتوں کا مقابلہ کریں. تو ان کو چاہیے, کیونکہ 2008 سے لے کے آج تک وہ ادارے ہیں, ان کو چاہیے کہ وہ دنیا میں دیکھیں کیا چیز ہو رہی ہے, گلوبل چینجز ہیں, کلائمیٹ چینج ہے, اس کے حوالے سے وہ بھی اس قسم کی تیاری کریں تاکہ اسی سے ٹھیک ہو. حکومت ان کو ڈیفینیٹلی وہ سپورٹ کرتی ہے. لیکن یہ چیزیں آفات جو ہیں آپ جتنی بھی تیاری کر لیں اس کا مقابلہ آپ دیکھیں US میں بھی فلڈ آتے ہیں, آگ لگتی ہیں, آسٹریلیا میں دیکھیں. آفت کا مقابلہ تو کوشش کرتے ہیں کہ بندہ کر لے لیکن پورا مقابلہ نہیں کر سکتے. جی انتظار. سر یہ بتائیے گا, آپ نے سیلاب کی بات کی لیکن 7 جاتے ہوئے ایک حادثہ ہوا اور بہت بڑا حادثہ ہوا. اس حوالے سے یہ بتائیے گا کہ کیا اقدامات اٹھائے گئے ہیں وہاں پہ؟ ابھی بھی جو لوگ جنازے پڑھنے سے پہلے وہاں پہ جو ملازم تھے وہ دیکھے نہیں جا سکتے جو لوگوں کے وہاں پہ جذبات تھے. اس حوالے سے سندھ حکومت نے, آپ کی حکومت نے کیا کیا ہے؟ دوسری چیز یہ ہے کہ آپ نے کاشتکاری کی بات کی, وزیر اعظم صاحب نے کاشتکاروں کے لیے ایک پیکیج کا اعلان کیا, 16-17 دن ہو گئے, اس کا نوٹیفیکیشن کیوں نہیں ہو رہا؟ اسپیکر قومی اسمبلی نے اسٹیج کمیٹی کا اعلان کیا کہ اس کا اجلاس ہوگا, وہ بھی عین وقت پہ منسوخ کر دیا گیا. کیوں اتنی غیر ذمہ داری کا مظاہرہ کیا جا رہا ہے؟ آخری بات آپ نے کہا کہ سوشل میڈیا پہ پروپیگنڈا ہوتا ہے, تو یہ جو پروپیگنڈا ہو رہا ہے, تھپڑ کی بات آج سے کچھ عرصہ پہلے بھی چلی عمران خان کے خلاف, آج میں شہباز شریف کے خلاف, کیا یہ جمہور کے اوپر سیاستدانوں کے منہ پر تماچا نہیں ہے؟ اس کا توڑ کیوں نہیں نکالتے آپ اس طرح؟ دیکھیں پہلی بات تو یہ, اگر ہم سوشل میڈیا پہ پابندی لگائیں گے پھر بولیں گے دیکھیں فلاں بندے جو ہے اس کا سوشل میڈیا کو انہوں نے بلاک کر دیا, فلاں چیز. اب PTI کے پاس کوئی چیز رہ نہیں گئی ہے. پھر آپ کہتے ہیں کہ ساتھ بیٹھیں اور آپ بات چیت کریں. جب وہ بلو دی بیلٹ ایسی باتیں کریں گے پھر کہتے ہیں یہ دیکھیں یہ, پھر یہ ایسی باتیں کرتے ہیں, پھر جب ان کی باری آتی ہے رونا شروع کر دیتے ہیں, اپنی باری پہ پھر چھلانگے لگاتے ہیں. ان کو بولے جرت کا مظاہرہ کریں نا, جرت کا مظاہرہ کریں. جیسے انہوں نے پہلے کہا کہ جو متنازع کا کوئی جدید اس کا نام لے لیں. FIR کاٹ نہیں سکتے ہیں پنجاب میں, حکومت ان کی ہے. باتیں ایک SHO ان کی بات نہیں مانتا ہے اور باتیں کیا کیا کر رہے ہوتے ہیں. مطلب اتنی ڈٹائی سے, مطلب کہ اتنا ان کو شرم ہی نہیں آتی, اتنی ڈٹائی سے جھوٹ بولتے ہیں اور اتنے مطلب بے شرمی کی حالت تک پہنچ چکے ہیں کہ مطلب ایک SHO ان کی بات نہیں مان رہا اور وزیر اعلیٰ کے ضلع کے SHO ان کی بات نہیں مان رہے FIR کاٹنے کے لیے. اوپر تو آپ چھوڑ دیں اور کہتے ہیں کہ ہم یہ چیزیں ہم وہ چیزیں ہیں. دوسری بات یہ ہے کہ آپ نے بہت افسوسناک واقعہ اس دن پیش آیا 7 کے ساتھ, جو فلائنگ کوچ جس طریقے سے ہوئی NHA کے حوالے سے تھا. فوراً صبح وزیر اعلیٰ نے چیئرمین NHA سے بھی اس کے اوپر بات کی. ایک بڑا ہی مطلب ہے کہ سیکیورٹی جو ہے ہائی وے سیکیورٹیز, ہائی وے پولیس کا کام ہے اور بہت سی جگہوں پہ ہے. لیکن دیکھیں یہ چیزیں ڈرائیونگ کرنا, یہ کرنا, وہ آپ کے اور ہمارے کنٹرول میں. خدا معافی دے, ہم روزانہ رات کو اگر آپ مارگلا روڈ پہ نکلیں, مطلب ہے کہ جو ایکسیڈنٹ یہاں پر ہوتے ہیں, جس طرح گاڑی دوڑا رہے ہوتے ہیں, جس طرح اوور سپیڈنگ کر رہے ہوتے ہیں, جس طرح کیا کچھ ہوتا ہے, ایسے ایسے ہم نے لوگوں کو دیکھے ہیں کہ بڑے چھوٹے بچے ہیں, وہ یا کسی سیاستدان کے یا کسی بیوروکریٹ کے بچوں کا ضرورت نہیں ہوتی پولیس والے کو اس کو کہے کہ آپ گاڑی نہیں چلا سکتے. اگر وہ اس کو گرفتار کر لیں گے تو اگلے دن وہ جو پولیس والا بیچارہ ہے چلان دے گا تو پولیس والا بیچارہ سسپینڈ ہوگا. یہ تو مطلب ہے کہ حالات ہیں. لیکن یہ چیزیں افسوسناک واقعہ بالکل وہاں پر پیش آئے. اس کے اوپر سندھ حکومت نے بھی رپورٹ طلب کی ہے NHA کے چیئرمین سے. وہاں پہ کل بھی چیز ہوئی, کل بلاول صاحب نے بھی پرسوں اس پہ جو ہے CM سندھ سے بات کی کہ وہ کریں کہ اس قسم کے واقعات نہیں ہونے چاہیے. شکریہ. تھینک یو.